मोहब्बत में गलती इस कलम मुकम्मल नावल। आयज़ा की आज फिर से सुबह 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 अपने बाबा रज़वान साहब के साथ ऐसी बात पर बहस हो रही थी कि इसने यूनिवर्सिटी जाना है और आयज़ा के बाबा भी रोज़ाना की तरह ना में ही जवाब दे रहे थे। बाबा देख लें, अगर आपने मुझे इजाज़त नहीं दी तो मैं भूखी रहूँगी और ऐसे ही मर जाऊँगी। आयज़ा ने एक आखिरी धमकी दी रज़वान साहब को। अंकल जी क्यों नहीं मान जाते आप? कितने दिनों से वो एक ही बात कह रही है, यूनिवर्सिटी ही तो है, फिर आप इतने खौफज़दा क्यों हो रहे हैं? आयज़ा की भाभी नायला ने रज़वान साहब से कहा तो वो इसे देखने लगे। बेटा, जिस यूनिवर्सिटी का ये कह रही है वहाँ लड़के लड़कियाँ दोनों तालीम हासिल कर रहे हैं, और अगर इसे पढ़ने का इतना ही शौक़ है तो घर में पढ़े, जितना चाहे पढ़े। लेकिन अंकल जी, क्या आपको अपनी बच्ची पर इतना भी भरोसा नहीं है कि वो ऐसा कोई कदम नहीं उठाएगी? रज़वान साहब की बात काटते नायला ने इनसे सवाल किया। बेटा, अपनी बच्ची पर भरोसा है लेकिन इस ज़माने पर नहीं। मेरी बच्ची तो मासूम भी है, मासूम भी बहुत है, और आजकल के लड़के ऐसी लड़कियों के साथ मालूम नहीं क्या करते हैं। रज़वान साहब ने भला आखिर अपना असल खौफ और वजह ज़ाहिर कर दी। क्या अंकल जी, किस दुनिया में हैं आप? अब मैं भी तो पढ़ती रही हूँ ना वहाँ, और बाकी लड़कियाँ भी तो वहीं पर तालीम हासिल कर रही हैं। कुछ नहीं होगा। हाँ, और फिर मेरे बेटे से शादी भी तो तुमने पसंद की थी। नाला की बात पर रिजवान साहब मुंह ही मुंह में बड़बड़ाए थे। क्या अंकल जी, कुछ कहा आपने? नायला ने फौरन सवाल किया। नहीं बेटा, रिजवान साहब ने झूठ बोला तो आयज़ा चलती हुई इनके करीब आई और इनके दोनों हाथों को थाम लिया। प्लीज़ मान जाएं बाबा, प्लीज़ मान जाएं। आप प्रॉमिस, मैं ऐसा वैसा कोई बुरा काम नहीं करूँगी जिस पर मेरे बाबा की ये लंबी सी नाक है वो कट जाए। ये जो लंबी सी नाक है वो कट जाए, क्योंकि कटी हुई नाक में मेरे बाबा वैसे भी बहुत बुरे लगेंगे। इतना कहते ही आयज़ा हंसने लगी, जिसमें बाकी सबकी हंसी भी शामिल हो गई और साथ ही रज़वान साहब को मानना ही पड़ा। ठीक है बेटा, लेकिन प्रॉमिस करो कि तुम लड़कों से बहुत दूर रहोगी। रज़वान साहब अपने हाथ आयज़ा के सामने करते हुए इससे वादा मांगने लगे, तो आयज़ा ने झट से अपना हाथ इनके हाथ में रख दिया। प्रॉमिस बाबा, मैं इन्हें देखूंगी भी नहीं। ठीक है, फिर आज ही मैं जाता हूँ। आयज़ा के वादा कर लेने पर मुस्कुराकर रज़वान साहब ने इसी से कहा तो वो खुशी से चहकते उनके गले लग गई। थैंक यू बाबा, आई लव यू सो मच। यू टू बच्चे। रज़वान साहब ने भी आयज़ा से कहते उसकी पेशानी चूम ली। 2 दिन बाद आयज़ा बहुत अच्छे से काफ़ी ज़्यादा वक्त लगाकर तैयार हुई थी। जब अचानक सादिया, इसकी दोस्त, कमरे में दाखिल हुई। वो इतना तैयार क्यों हो रही हो? वाह, इतना तैयार क्यों हो रही हो? यूनिवर्सिटी ही जाना है, लड़की किसी पार्टी पर नहीं जाना। ओह जस्ट शट अप। तुम्हें मालूम नहीं है क्या? फर्स्ट इंप्रेशन इज़ द लास्ट इंप्रेशन। ओके, जाओ अब यहाँ से। आयज़ा सादिया से कहती फिर से तैयार होने लगी थी और फिर मुकम्मल तैयार होकर वो यूनिवर्सिटी के लिए सादिया के साथ घर से निकल पड़ी थी। पहले दिन ही अच्छी यूनिवर्सिटी में पहले दिन ही अभी वो यूनिवर्सिटी में दाखिल ही हुई थी कि कुछ लड़के और लड़कियां वहां ग्राउंड में बैठे नए स्टूडेंट्स की रैगिंग कर रहे थे। आयज़ा और सादिया को भी इन्होंने रोक लिया। नाम क्या है तुम्हारा? इनमें से एक ने आयज़ा से सवाल किया। आयज़ा। गौर से इन्हें देखते आयज़ा ने जवाब दिया। अच्छा, चलो आयज़ा, हमें तुम ऐसे करो, हाँ डांस करके दिखाओ। चलो जल्दी, शाबाश। तमीज़ से काम लो, समझे? तुम लोगों के बाप का कॉलेज नहीं है, मैं ऐसे काम नहीं करूँगी। इतना ही शौक है तो खुद नाच लो। गुस्से से इतना कहते ही आयज़ा वहाँ से जाने लगी जब एक लड़की शदीद गुस्से से खड़ी हुई और आयज़ा को बाजू से पकड़कर अपने सामने करने के बाद थप्पड़ मारने लगी, जिस पर आयज़ा ने झट से अपनी आंखें बंद कर ली। मगर कुछ देर बाद थप्पड़ की आवाज़ तो आई, लेकिन वो थप्पड़ आयज़ा को नहीं बल्कि इस लड़की को लगा जो आयज़ा को मारने लगी थी। तभी आयज़ा ने जब आंखें खोल कर देखा तो सामने बहुत ही हैंडसम लड़का खड़ा था। तुम्हें शर्म नहीं आती रैगिंग करते हुए?
और अब ऊपर से इतनी खूबसूरत लड़की को थप्पड़ मारने वाली थी तुम। दोबारा इस लड़की को परेशान मत करना। सॉरी, ये बदतमीज लड़कियां भी ना अब से आपको परेशान नहीं करेंगी, सो रिलैक्स। वो लड़का आयजा का सर से पांव तक जायजा लेता मुस्कुराकर बोला तो आयजा को वो बहुत पुरकशिश महसूस हुआ। थैंक यू सो मच, आयजा ने शर्माते हुए से कहा। नहीं, प्लीज थैंक यू मत कहें। बाय बाय द वे, मैं जैन हूँ और आपका नाम? जैन ने अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए आयजा से सवाल किया। आयजा। जैन के हाथ को देखते आयजा ने बगैर इससे हाथ मिलाए जवाब दिया। ओह, नाइस नेम। अपना हाथ पीछे ले जाते जैन ने आयजा की तारीफ की। शुक्रिया, मुस्कुराकर कहते आयजा वहां से चली गई। पहले दिन ही आयजा को एक सहेली साइमा मिल गई थी जो इसी की क्लास में पढ़ती थी। यार आयजा, कितनी लकी हो तुम। तुम्हें पता है सभी लड़कियों का क्रश है जैन। देखो जैन ने सिर्फ तुमसे बात की। अब दोबारा ज्यादा एटीट्यूड न दिखाना, समझी? वो दोनों पैदल चलते हुए अपने घर की तरफ जा रही थी जब अचानक साइमा ने अपनी तरफ से आयजा को समझाना चाहा। क्यों ना दिखाऊं, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ साइमा, और बाबा से मैंने प्रॉमिस की है कि लड़कों की तरफ देखूंगी भी नहीं। बात करना तो बहुत दूर की बात है, आयजा ने गुस्से से कहा। यार क्या लड़की हो तुम, तुम्हारे बाबा क्या हर वक्त तुम्हारे साथ मौजूद रहते हैं जो डर रही हो? और वैसे भी सिर्फ बात ही तो करनी है, और ये कोई बुरा काम नहीं है। साइमा ने एक मरतबा फिर से आयजा को समझाया तो वो खामोश हो गई। सुबह आयजा अभी यूनिवर्सिटी के अंदर दाखिल भी नहीं हुई थी कि इसके सामने जैन खड़ा था। आयजा को आते देख वो इसकी सिमत चल पड़ा। वो मैंने सोचा कि आपको दोबारा वो लोग परेशान ना करें, इसलिए मेरे साथ ही आप अंदर चलें। थैंक यू। आयजा की बात पर जैन की बात पर आयजा इसका शुक्रिया अदा करती चल पड़ी, जबकि जैन भी इसके पीछे पीछे ही कदम उठा रहा था। आपको क्या सिर्फ एक ही लफ्ज़ आता है थैंक यू कहना? कुछ और भी बोले, मतलब कि अपने बारे में बताएं। आयजा के पीछे चलते जैन ने कहा तो वो रुक गई और पलटकर इससे देखने लगी। मैं क्या बताऊं अपने बारे में, और मुझे क्लास के लिए देर हो रही है। हल्का सा मुस्कुराते आयजा वहां से चली गई और जैन रोशन आंखों के साथ उसकी पुश्त को घूरने लगा। बड़ी पक्की लड़की है, लेकिन मुश्किल नहीं है मेरे लिए, पिघल जाएगी, खुद से कहते आखिर में जैन जेरे लब मुस्कुराने लगा। दोपहर का वक्त था जब आयजा लाइब्रेरी में खड़ी किताबें देख रही थी। तब जैन इसके करीब आकर घुटनों के बल बैठ गया और आयजा का हाथ पकड़कर उसे देखने लगा। वहीं आयजा बिल्कुल शॉक्ड हो चुकी थी। आई लव यू आयजा। जैन के इकरार पर वहां मौजूद सब लोग तालियां बजाने लग गए, जबकि आयजा अभी भी खामोश खड़ी थी। वाह जैन, तुम्हें पसंद भी कौन सी लड़की आई, हमसे तो बात भी नहीं करते हो। कुछ लड़कियों ने जैन से शिकवा किया। बेटा, मेरी पसंद दुनिया की सबसे हसीन पसंद है, प्लीज आयजा हाँ में जवाब देना। ये क्या कह रहे हो तुम, मैं ऐसी लड़की नहीं हूँ। कुछ देर बाद होश में आती आयजा गुस्से से कहती वहां से चली गई। अगली सुबह सभी स्टूडेंट्स कॉलेज के सहन में जमा थे। आयजा जब वहां पहुंची तो इसे एक लड़की ने कहा, आयजा वो देखो, तुम्हारी वजह से जैन खुदकुशी करने लगा है, कितनी जालिम हो तुम। क्या? आयजा ने फौरन चेहरा ऊपर किया तो ये देखा तो सच में जैन ऊपर खड़ा था। जैन, क्या कर रहे हो, नीचे आओ। आयजा जोर से चीखी। आयजा, आई लव यू कहो मुझे, वरना मैं सच में यहाँ से कूद जाऊंगा। बोलो बोलो। भी मैं 3 तक गिन रहा हूँ, बस फिर छलांग लगा दूंगा मैं। 1 2 आई लव यू जैन, आई लव यू। प्लीज अब उतर जाओ नीचे। जैन की धमकी पर आयजा ने फौरन इसकी बात मान ली। वहीं आई लव यू सुनते ही जैन नीचे उतर आया और खींचकर आयजा को अपने गले लगा लिया। थैंक यू सो मच आयजा। सारी यूनिवर्सिटी इनकी मोहब्बत देख तालियां बजाने लगी और फिर दिन ब दिन इन दोनों की मोहब्बत परवान चढ़ती गई। एक दिन आयजा ने जैन से कहा, जैन तुम मेरे घर रिश्ता लेकर आ जाओ ना अब, और मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। आयजा की बात पर जैन का मुंह बन गया। आयजा क्या हो गया है? अभी हम दोनों की पढ़ाई भी मुकम्मल नहीं हुई है और तुम रिश्ते की बात कर रही हो। जैसा है अभी वैसे ही चलने दो, और चलो काफ़ी देर हो गई है, मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर दूं। आयजा को कुछ सख्ती से कहते जैन इसे अपने पीछे आने का इशारा करते गाड़ी में बैठ गया और आयजा के बैठते ही गाड़ी
स्टार्ट कर दी। सफ़र दोनों ने मुकम्मल खामोशी में काटा था। कुछ देर बाद जैन ने गाड़ी इसके घर के आगे रोकी तो आयशा यूं ही खामोशी से गाड़ी से उतरकर जैन को हाथ से बाय करती अपने घर की तरफ बढ़ने लगी। तभी रिजवान साहब जो वापस घर आ रहे थे, इन्होंने इन दोनों को देख लिया और तेजी से जैन की गाड़ी की तरफ बढ़े और दरवाज़ा खोलकर गिरबान से पकड़कर जैन को गाड़ी से बाहर निकाला, साथ ही जोर से इसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया। अगर दोबारा आयशा के साथ दिखे तो जान से मार दूंगा तुम्हें। शोर की आवाज़ पर आयशा ने देखा तो रिजवान साहब को जैन का गिरबान पकड़ा देख हैरान हो गई, मगर इन्हें रोकने की इसमें हिम्मत ना हुई थी, जबकि जैन गुस्से से आयशा को देख रहा था। यूं ही गुस्से से जैन को धक्का देते उसका गिरबान छोड़कर रिजवान साहब आयशा को बाजू से थाम कर खींचते हुए घर में ले गए और लाकर इसे जमीन पर फेंका। साथ ही वो आगे बढ़कर इसे जोर से थप्पड़ मारने लगे। ये कारनामे करने के लिए तुझे भेजा था यूनिवर्सिटी, शर्म नहीं आई? मेरा नाम खराब करते? बाबा, हम मोहब्बत करते हैं एक दूसरे से और शादी भी ज़रूर करेंगे। पागल हो गई हो? तुम्हारे पहले से मंगनी हो चुकी है और इन जैसे लोगों से शादी नहीं करते सिर्फ और ये इन जैसे लोग शादी नहीं करते, सिर्फ टाइम पास करते हैं, समझ आई? रिजवान साहब ने सख्ती से इसे समझाने की कोशिश की थी, मगर वो तो जैसे कुछ समझना ही नहीं चाहती थी। बाबा, वो ऐसा नहीं है, वो मुझसे बस बहुत हो गया। दोबारा इसके साथ मत दिखना। तुम मुझे और तुम्हारी शादी भी उस्मान से बहुत जल्दी होने वाली है, समझी? अपनी बात मुकम्मल किए रिजवान साहब वहां से चले गए। वहीं आयशा रोने लगी। रात को यूं ही रोते हुए इसने जैन को कॉल की और सारी बात इसके गोश गुजार कर दी। आयशा, एक बात कहूँ मानोगी क्या? कुछ पल की खामोशी के बाद जैन गोया हुआ था। जैन, बोलो, क्या बात है? अपने आंसू साफ करते हुए आयशा ने इसे इजाज़त दी। हम ऐसे करते हैं, हम बाग चलते हैं। जैन, क्या कह रहे हो तुम? जैन की कही गई बात चुपका ही तो उठी थी। जैन की कही बात इसे चुपका ही तो गई थी। सही कह रहा हूँ यार, वैसे तो कभी भी हम दोनों एक नहीं हो सकेंगे और शादी के बाद मैं तुम्हारे बाबा भी मान जाएंगे, समझो आयशा। प्लीज़, मैं नहीं रह सकता तुम्हारे बगैर। जैन की तड़प महसूस करते आयशा को इसकी बात पर अमल करना ही मुनासिब लगा। ठीक है जैन, लेकिन कब भागना है? देखो आयशा, आज ही ये काम करना होगा। रात के 12 बजे मैं तुम्हारे घर के बाहर वेट करूँगा। जल्दी से तुम आ जाना, ठीक है? ओके जैन। जैन से कहते आयशा ने कॉल काट दी और ठीक 12 बजे अपना थोड़ा बहुत सामान पैक करके खिड़की से बाहर निकलकर वो जैन के साथ चली गई। जैन, क्या हम सही कर रहे हैं? बीच रास्ते अपने दिल में मौजूद हल्के से गिल्ट के हाथों मजबूर होते आयशा ने इससे सवाल किया। रास्ता नहीं बचा था, कोई रास्ता नहीं बचा था हमारे पास यार। आयशा, इसके अलावा और क्या करते हम? जैन, हम क्या तुम्हारे घर जा रहे हैं? जैन की बात से मुत्तफिक होते आयशा ने इससे सवाल किया। आयशा, पागल हो गई हो? तो मेरे कौन सा पेरेंट्स ने मान जाना है? तो मेरे कौन से पेरेंट्स ने मान जाना है? अभी फ़िलहाल हम मेरे दोस्त के घर जा रहे हैं, फिर बाद में अपने घर ले जाऊंगा तुम्हें, ठीक है? जैन, एंड आई लव यू। अपना हाथ बढ़ाकर जैन का हाथ थामते आयशा मोहब्बत से बोली थी, आई लव यू टू मेरी जान। आयशा को देख मुस्कुराते हुए इसने जवाब दिया तो वो भी पुरसुकून होकर मुस्कुराने लगी। कुछ देर बाद जैन आयशा को अपने दोस्त के घर ले आया था, मगर वहाँ पर इसके 3 दोस्त पहले ही मौजूद थे, जो कि शराब नोशी भी कर रहे थे। जैन को देखकर वो लड़खड़ाते हुए आकर उसके गले मिलने लगे। आ गया जैन। और वाह यार, भाभी तो बड़ी मस्त है, बड़ा लकी है तू जो ऐसा माल मिल गया तुझे। इन लड़कों की फजूल गोई पर आयशा गुस्से से उन्हें घूरने लगी। जैन, चलो यहाँ से। जैन का हाथ थाम कर आयशा इससे चल पड़ी।
اور دونوں ایک کمرے میں داخل ہوئے۔ کتنے بدتمیز ہیں تمہارے دوست، بات کرنے کی بھی تمیز نہیں ہے، مجھے بالکل بھی پسند نہیں آئے وہ۔ کمرے میں گھستے ہی عائزہ غصے سے پلٹ کر زین سے ان لڑکوں کی شکایت لگانے لگی۔ اس بات پر زین سنجیدہ رہا۔ مت بھولو ان بدتمیزوں نے ہی ہمیں رہنے کی جگہ دی ہے۔ کچھ دیر بعد زین نے گویا اسے جتانا ضروری سمجھا۔ تو کیا کوئی احسان نہیں کیا ہے انہوں نے ہم پر؟ عائزہ بھی کہاں چپ رہنے والوں میں سے تھی۔ اچھا چھوڑو یار، کیا ہو گیا، تم غصے میں مت ہو اور بیٹھو یہاں پر، عائزہ سے کہتے زین دروازہ لاک کیے اسی لیے بیڈ پر بیٹھ گیا اور اس کا ہاتھ پکڑ گیا۔ عائزہ، تمہیں نہیں پتا مجھے تم سے کتنی محبت ہے، میں جی نہیں سکتا تمہارے بغیر۔ زین محبت سے بولتا عائزہ کے ہاتھ کو اپنے ہونٹوں کے قریب کر کے انہیں چومنے لگا اور ساتھ ہی عائزہ کے بالوں کو کھول کر وہ اس کے قریب آ کر کاندھے کو چومنے لگا۔ وہیں عائزہ بے چین ہوتی ہوئی اسے خود سے دور کر گئی اور یہ سب کرنے سے منع کرنے لگی، مگر اس کی بڑھتی جسارتوں پر خوفزدہ ہوتی عائزہ اٹھ کھڑی ہوئی اور حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ زین، یہ کیا کر رہے ہو تم؟ یہ سب غلط ہے، ہم نے ابھی شادی نہیں کی ہے۔ تو عائزہ کیا ہو گیا، وہ بھی کر لیں گے، اور آج کل یہ سب نارمل ہے، اور تمہیں کیا مجھ پر بھروسہ نہیں ہے؟ یار محبت کرتا ہوں تم سے۔ آہستہ آہستہ بولتے زین نے عائزہ کے قریب آتے اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کر خود کے مزید قریب کر لیا۔ زین، ایسی بات نہیں ہے، لیکن پلیز میں ایسے نہیں کر سکتی۔ نظریں جھکائے کہتے عائزہ زین سے دور ہو گئی۔ یہی بات زین کو طیش دلا گئی تھی۔ بس بہت ہو گیا، میں کیا تیری اس شکل کو دیکھنے کے لیے تجھے یہاں پر لایا ہوں؟ ڈرامے کیا کر رہی ہے؟ اگر اتنی شریف زادی پارسا تھی تو تم میرے ساتھ بھاگی ہی کیوں؟ بول نا، بول۔ زین نے غصے سے عائزہ سے کہا، وہیں صدمے سے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھنے لگی۔ زین، یہ کیسی باتیں کر رہے ہو تم؟ تمہارے ساتھ شادی کرنے کے لیے بھاگی ہوں میں، نہ کہ تمہارے ساتھ عیاشی کرنے کے لیے۔ نہیں، اصل میں بہت بڑی غلطی ہو گئی مجھ سے جو تم پر بھروسہ کیا۔ جا رہی ہوں میں۔ کچھ دیر بعد غصے سے کہتے عائزہ وہاں سے جانے لگی۔ اس کی اس کوشش کو زین نے اس کی بازو تھام کر ناکام کیا تھا۔ او ہیلو، کیا سمجھتی ہو؟ کیا ہو خود کو؟ سمجھتی کیا ہو خود کو تم؟ اب میں کیا تجھے ایسے ہی جانے دوں گا؟ جس کام کے لیے تجھے یہاں تک لایا ہوں وہ تو پورا کرنے دو۔ عائزہ سے کہتے ہی زین نے اسے کھینچ کر بیڈ پر پٹک دیا۔ زین، تم دور رہو، مجھ سے نفرت کرتی ہوں میں تم سے۔ کتنا گر گئی ہو تم؟ صدمے کی زیادتی سے عائزہ کو اپنی آواز دبی دبی سی محسوس ہوئی، جیسے کسی گہرے کنویں کے اندر سے وہ بول رہی ہوں۔ دوسری سمت زین کو کوئی فرق نہیں پڑا تھا، وہ ویسے ہی سنجیدگی سے اسے دیکھے جا رہا تھا۔ تو کرتی رہو یار نفرت، ہم نے کون سا تمہارے ساتھ پوری زندگی گزارنی ہے، بس وقتی عیاشی کریں گے اور پھر جاؤ تم اپنے گھر۔ اپنی شرٹ کو ہاتھ کی مدد سے اتارتے ہوئے زین شیطانی مسکرانے لگا۔ عائزہ کو اس وقت اپنی بے وقوفی پر حد سے زیادہ رونا آ رہا تھا۔ زین پلیز مجھے جانے دو، تم تو مجھ سے محبت کرتے ہو نا، پلیز مجھے جانے دو یار، پلیز جسٹ شٹ اپ، مجھے بور مت کرو۔ عائزہ کی بات کو کاٹتے ہوئے زین اپنی شرٹ اتار اس کے قریب آیا اور بیڈ پر اسے دھکیلتے خود تیزی سے اس پر جھک کر زبردستی اپنے ہاتھ سے عائزہ کا منہ پکڑ کر اس کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں قید کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ کافی احتجاج کے بعد بھی جب وہ اس سے الگ نہ ہوا تو عائزہ نے زور سے زین کے سینے کو دھکیلتے اس کے کاندھے پر چکی کاٹ لی، اور یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ وہ سمجھ تک نہ پایا۔ بس چکی کاٹنے پر وہ زور سے چیخا اور عائزہ کے اوپر سے ہٹ گیا۔ کیا ڈائن بن گئی ہو تم؟ اگر دوبارہ تم نے مجھے ٹچ بھی کیا نا تو جان سے مار دوں گی۔ مجھے تو خود سے نفرت ہو رہی ہے کہ تم جیسے سے اتنی محبت کی، اپنے ماں باپ تک کو چھوڑ دیا۔ او ہیلو، تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم جیسی عورت جو ایک اشارہ کرنے پر مرد کے ساتھ کہیں بھی جا سکتی ہے، اسے میں اپنے گھر کی عزت بناؤں گا؟ تم صرف ٹائم پاس کے قابل ہو اور کسی چیز کے لیے نہیں۔ اور اب تمیز سے خود بھی راضی ہو جاؤ، رومانس کے
کرنے کے لیے۔ یار بہت پیسے دوں گا تجھے، ٹھیک ہے؟ زین کے آفر کرنے پر عائزہ نے شدید غصے میں سائڈ ٹیبل پر موجود فروٹس والی چھوٹی چوری اٹھائی اور اس کے بازو پر مار دی۔ دور رہو مجھ سے گھٹیا انسان۔ زین کے چیخنے پر اس کے دوست دروازہ کھٹکھٹانے لگ گئے۔ یار اگر تجھ سے نہیں سنبھل رہی تو ہماری پہلی باری آنے دے، بعد تو سکون سے جو کرنا ہے کرتے رہنا۔ عائزہ یہ سب سن کر شاکڈ ہو گئی۔ ہوش تو اسے تب آیا جب زین دروازہ کھولنے کے لیے وہاں سے جانے لگا۔ تب عائزہ نے چھری دیکھ کر اسے ڈرانے لگی۔ چھری دکھا کر اسے ڈرانے لگی، رک جاؤ وہیں پر ورنہ ابھی تو بازو پر ہی وار کیا ہے، بعد میں گردن پر اسے گھونپ دوں گی۔ عائزہ کی خونی تاثرات دیکھ زین کو ماننا ہی پڑا۔ یار اوکے ٹھیک ہے، نہیں جا رہا ہوں کہیں۔ یار کیوں اتنے ڈرامے کر رہی ہو، مان جاؤ نا۔ تو ویسے دل میں تم بھی تو یہی سب چاہتی ہو، بس بتا نہیں رہی ہو مجھے۔ زین نے گویا عائزہ کا مذاق اڑایا۔ چپ ہو جاؤ فوراً، دانت پیستے زین سے کہتے عائزہ ادھر ادھر دیکھنے لگ گئی تھی تو کمرے کے بائیں جانب ایک کھڑکی موجود تھی۔ نہ جانے کتنی ہی خوشی ہوئی تھی اسے یہ کھڑکی دیکھ کر۔ جا کر کھڑکی کھولو، چھری دکھاتے عائزہ نے زین کو حکم دیا۔ کیا یار عائزہ، ساری دنیا کو دکھانا چاہتی ہو ہمارا رومانس؟ پرائیویسی نام کی بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے نا یار۔ منہ بند کرو اور جا کر کھڑکی کھولو ابھی۔ زین کی بکواس سے چڑھتے وہ زور سے چیخی تھی۔ ٹھیک ہے یار، عائزہ سے کہتے اس نے جا کر کھڑکی کھول دی۔ تم ادھر آؤ۔ کھڑکی کھل جانے کے بعد عائزہ نے زین کو بیڈ پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہیں زین کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ یار تم مان بھی گئی رومانس کرنے پر، چلو صحیح ہے۔ ہنستے ہوئے جلدی سے زین بیڈ پر بیٹھ گیا۔ تب عائزہ نے اس کے قریب جاتے اپنے دوپٹے سے اس کے ہاتھوں کو باندھنا شروع کر دیا کہ اچانک زین نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ چھوڑو میرا ہاتھ، جان بس کر دو، اتنا ہی ہوتا ہے ڈرامہ۔ ایک جھٹکے سے عائزہ کو اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے گال کو چومنے لگ گیا اور دوسرے ہاتھ سے عائزہ کی فراک کی زپ سائڈ کو پھاڑ دیا، جس پر عائزہ نے زور سے زین کو دھکا دیا اور خود کھڑکی سے باہر نکل کر بھاگنے لگ گئی۔ تبھی زین نے جلدی سے دروازہ کھولا اور اپنے دوستوں سے عائزہ کو پکڑنے کا کہا تو وہ سب بھی عائزہ کو پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے لگ گئے۔ زین یار تجھ سے کہا تھا نارمل کر لیتے ہیں مگر کہا تھا نا زین یار تجھ سے کہا تھا نا مل کر لیتے ہیں مگر نہیں، تجھے تو پہلے چکھنا تھا، اسے اب چکھ لے۔ عائزہ کو ڈھونڈتے زین کی ایک دوست نے اس پر طنز کیا۔ خاموش ہو جاؤ، یہیں پر ہی ہوگی وہ دیکھو سامنے بھاگ رہی ہے۔ عائزہ کو دیکھتے ہی وہ سب تیزی سے اس سمت بھاگنے لگ گئے اور کچھ دیر بعد عائزہ کو پکڑ لیا۔ اب کہاں جاؤ گی؟ اب تجھے کوئی نہیں بچا سکتا، سمجھی؟ چل ہمارے ساتھ، عائزہ سے کہتے وہ اسے کھینچ کر اپنے ساتھ لے جانے لگے، جس پر عائزہ نے زور سے ایک کو ٹانگ ماری اور دوسرے کو دھکا دے کر پھر سے بھاگنا شروع کر دیا۔ تب اچانک اسے اپنے سامنے سے کوئی شخص کھڑا دکھائی دیا، ایک لمبا چوڑا سا شخص۔ دیکھتے ہی عائزہ ہیلپ ہیلپ کی پکار لگاتی تیزی سے اس کی طرف بڑھنے لگی اور اس کے قریب جا کر اس کے ساتھ ٹکرا کر گرنے لگی، لیکن اس شخص نے عائزہ کو کمر سے پکڑ لیا۔ بھائی پلیز مجھے بچا لیں، خدا کا واسطہ ہے، وہ کچھ لڑکے میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ عائزہ ابھی ہانپتے ہوئے بول رہی تھی تب تک وہ لڑکے بھی وہیں آ گئے۔ انہیں دیکھ کر عائزہ کو ہاتھ کی مدد سے اس شخص نے اپنے پیچھے کھڑا کر لیا۔ اے تو کون؟ چل نکل یہاں سے، اور عائزہ ادھر آ میرے پاس۔ اب کیا اس شخص پر تجھے زیادہ بھروسہ ہے؟ چل ادھر آ۔ زین اس شخص کے پاس آ کر ہاتھ بڑھا کر عائزہ کو پکڑنے ہی لگا، جس پر اس شخص نے وہیں پر زین کا ہاتھ روک دیا۔ جاؤ یہاں سے ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔ کیا کر لے گا تو؟ اور کیا تیری یہ بیوی لگتی ہے؟ چل دیکھ تجھے بھی
اسے چکھنے کے لیے دے دیں گے، بس تو ہمارا ساتھ دے دے۔ زین کے اتنا کہنے پر زور سے اس کے منہ پر اس شخص نے تھپڑ مارا، جس پر زین وہیں پر گر گیا۔ باقی سبھی ڈر کر زین کو اٹھا کر بھاگ گئے، جبکہ عائزہ اس شخص کی شرٹ کو پکڑے کانپے جا رہی تھی۔ وہ لوگ چلے گئے ہیں، اب آپ بالکل سیف ہیں۔ اس شخص نے عائزہ کی طرف چہرہ کرتے ہوئے اسے پرسکون کرنا چاہا۔ تھینک یو بھائی۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ وہ بھی اس وقت راستہ بھٹک گئی ہیں کیا؟ اپنے گھر کا ایڈریس بتا دیں، میں چھوڑ دیتا ہوں آپ کو وہاں۔ بھائی وہ عائزہ ابھی کچھ کہنے ہی لگی تھی کہ اس شخص نے اس کی بات کاٹ دی۔ میرا نام فائز ہے، اور آپ کا نام؟ میرا نام عائزہ۔ عائزہ ہاتھ سے اپنے پھٹے فراق کے پیچھے سے چھپائے جا رہی تھی، جس پر فائز نے اپنی شرٹ اتار کر عائزہ کو دے دی۔ جی تو بتائیں کہاں پر ہے آپ کا گھر؟ بھائی میرا کوئی گھر نہیں ہے عائزہ، میرا نام فائز ہے، تو آپ بھی مجھے فائز کہہ سکتی ہیں۔ اور مطلب کیا ہے آپ کا کہ آپ کا گھر کوئی نہیں ہے؟ ایک مرتبہ پھر سے اس شخص نے اپنا نام عائزہ کو بتایا۔ شاید اسے خود کو بھائی کہنا اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ میں گھر سے بھاگ گئی تھی۔ شرمندگی سے نظریں جھکائے عائزہ نے حقیقت بتائی۔ کس کے ساتھ؟ فائز نے حیرانگی سے سوال کیا۔ اسی لڑکے کے ساتھ جو میرے ساتھ بدتمیزی کرنے والا تھا۔ کیا مطلب؟ اف، مجھے حیرانگی ہوتی ہے آپ جیسی لڑکیوں کو دیکھ کر۔ یار کیا سوچ کر ان جیسوں کے ساتھ محبت کر لیتی ہیں آپ، اور گھر سے بھاگ بھی جاتی ہیں ان کے پیچھے۔ اسی لیے سزا ملی ہے آپ کو۔ پتہ نہیں آپ کے گھر والوں کا کیا ہو رہا ہوگا۔ خیر اب جانا تو آپ کو گھر ہی پڑے گا۔ معافی مانگ لینا، ماں باپ تو اولاد کی بڑی سے بڑی غلطی معاف کر دیتی ہیں۔ فائز کو واقعی میں بہت غصہ آ رہا تھا عائزہ کی بات سن کر، جس کا وہ اظہار بھی کر گیا تھا۔ نہیں میں نہیں جاؤں گی، آخر کس منہ سے جاؤں گی میں وہاں؟ اس سے اچھا ہے کہ میں مر ہی جاؤں، بھرائی ہوئی آواز میں کہتے عائزہ اپنا ضبط کھو کر رونے لگی تھی۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ غلطی ہو جاتی ہے ہر کسی سے، اور شکر کریں کچھ برا نہیں ہوا آپ کے ساتھ، اور دیکھنا آپ کے گھر والے بھی مان جائیں گے۔ چلیں اب میرے ساتھ آپ۔ عائزہ کو سمجھا کر فائز اپنی گاڑی میں بیٹھ کر عائزہ کو بھی بیٹھنے کے لیے کہنے لگا، تو عائزہ بھی کچھ سوچ کر اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ صبح ہو چکی تھی اور تب عائزہ اپنے گھر پہنچی۔ گھر کے سامنے بہت رش تھا، سبھی لوگ افسوس کر رہے تھے۔ عائزہ ڈرتے ہوئے گھر کے اندر جانے لگی تو سبھی لوگ عائزہ کو ایسی حالت میں دیکھ کر باتیں بنانے لگے۔ وہیں وہ جب گھر میں داخل ہوئی تو سامنے رضوان صاحب کی لاش پڑی تھی، جس کو دیکھ عائزہ زور سے رونے لگی اور بھاگ کر ان کے قریب گئی۔ بابا یہ کیا ہو گیا آپ کو؟ عائزہ کو دیکھتے ہی غصے سے نائلہ اس کے پاس آئی اور زور سے اس کے منہ پر تھپڑ مارا۔ شرم نہیں آئی تجھے؟ پہلے گھر سے بھاگ گئی، اب کس منہ سے واپس لوٹ کر آئی ہے؟ اور حالت تو دیکھو کیا کچھ ہوا ہے، منہ کالا کر کے آ گئی۔ واپس پہلے انکل جی کی جان لے لی، ہمیں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا۔ اب کیا چاہتی ہو؟ نکلو ہمارے گھر سے۔ نائلہ عائزہ کو بازو سے پکڑ کر گھر سے نکالنے لگی۔ بابی بات تو سنیں میری، ہم نے کچھ نہیں سننا، بس دفع ہو جائے یہاں سے۔ عائزہ کو ڈانٹے سے بازو سے پکڑ کر نائلہ نے گھر سے باہر زور سے دھکا دیا تو عائزہ نیچے گرنے لگی، لیکن فائز نے عائزہ کو پکڑ لیا۔ اچھا تو یہ ہے وہ گھٹیا انسان جس کے ساتھ تم بھاگی؟ توبہ، دیکھو تو صحیح، اس کے کپڑے پھٹے ہوئے ہیں اور یہ بنیان میں پھر رہا ہے۔ بے حیائی کی انتہا ہے۔ گھر کیا کرنے آئی ہو؟ جاؤ نا اس کے ساتھ ہی۔ کیا ہوا اب شادی نہیں کرنا چاہتا ہے؟ یہ سب بس جس کام کے لیے لے کر گیا تھا وہ تو پورا ہی ہو چکا ہوگا، اب بدنامی کے ڈھیر کو ہمارے سر پر بوجھ بنانے کے لیے چھوڑنے آ گئے۔ جاؤ بہن، یہ رکھے یا نہ رکھے، لیکن آج سے اس گھر کے دروازے تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے بند ہیں، اب جاؤ یہاں سے۔ نائلہ جب بولنا شروع ہوئی تو بولتی ہی چلی گئی، وہیں فائز حیرانگی سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ کیسے لوگ تھے وہ؟ بھابی
بھابھی پلیز مجھے ایک دفعہ بابا کو دیکھنے دو پلیز. میں دوبارہ کبھی بھی آپ کو اپنی شکل بھی نہیں دکھاؤں گی پلیز. عائزہ تیزی سے نائلہ کے قریب ہوتی اس کی منت کرنے لگی. اب زیادہ محبت جاگ رہی ہے تمہاری، یہ بات بھاگنے سے پہلے سوچتی تم. عائزہ کو پھر سے دھکا دیتے نائلہ نے دروازہ بند کر دیا. بھابھی پلیز مجھے بابا سے ملنے دیں پلیز. عائزہ چلو چلو یہاں سے، انہیں کوئی احساس نہیں ہونے والا. عائزہ کے رونے پر زبردستی فائز اسے وہاں سے لے گیا اور پارک میں جا کر وہ دونوں بیٹھ گئے. عائزہ یہ لو پانی پی لو، رو رو کر برا حال کر لیا ہے اپنا. پانی کی بوتل عائزہ کو دیتے فائز نے کہا، کچھ نہیں پینا. میں نے مر کیوں نہیں جاتی میں، میری وجہ سے میرے بابا. اتنا کہتے ہی زور زور سے وہ اپنے منہ پر تھپڑ مارنے لگی، جنہیں فائز نے اس کے ہاتھ تھام کر روکا تھا. عائزہ پاگل ہو گئی ہو، کیا کر رہی ہو، کیوں کر رہی ہو ایسے، پلیز سنبھالو خود کو. عائزہ فائز کو دیکھ کر اس کے گلے لگی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. پلیز خاموش ہو جاؤ. فائز نے اسے دلاسا دینا چاہا. نہیں نہیں نہیں، سب کچھ ختم ہو گیا میرا، پلیز پلیز آپ دعا کریں نا، اللہ مجھے معافی دے دے، اللہ مجھے موت دے دے. فائز کے سینے سے لگے روتے روتے عائزہ بے ہوش ہو گئی. تب فائز نے بمشکل عائزہ کو سنبھالا اور اپنے گھر لے گیا. جب عائزہ کی آنکھ کھلی تو وہ ایک کمرے میں بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی. آخر ارد گرد دیکھتے جلدی سے عائزہ اٹھ کر بیٹھ گئی. فائز کمرے میں داخل ہوا تو اسے دیکھ مسکرا پڑا. اٹھ گئی تم، کیسی ہو اب، لو کیسی ہو، لو جلدی سے جوس پی لو. میں کہاں پر ہوں، عائزہ نے حیرانگی سے پوچھا. عائزہ تم میرے گھر پر ہو. تمہارے بے ہوش ہو جانے کی وجہ سے مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں، تو اس لیے میں تمہیں یہاں لے آیا. چلو جوس پی لو. مجھے کچھ نہیں پینا، یا پھر زہر ملا دے اس میں، بس میں مرنا چاہتی ہوں. ایک مرتبہ سے پھر سے وہ رونے لگی تھی. عائزہ کیا ہو گیا یار، خودکشی کرو گی، اور کسی کے چلے جانے سے انسان خود تو اس کے پیچھے جا نہیں سکتا، اور نہ انسان کو جب موت کا وقت مقرر ہوتا ہے تبھی اسے موت آتی ہے. بس تمہارے بابا کی موت آئی ہوئی تھی، وجہ تم بن گئی. اگر تم نہ بھی بھاگتی تب بھی انہوں نے کل ہی مرنا تھا، سمجھی، اور تمہارے ایسے کرنے سے وہ واپس نہیں آ جائیں گے. اگر ایسا ممکن ہے تو میں بھی بھوکا پیاسا رہ لیتا ہوں. یہ لو پلیز اب تو پی لو. عائزہ روتے ہوئے جوس کا گلاس پکڑ کر اسے پینے لگی. آپ کے ممی پاپا نہیں ہیں؟ نہیں ہے، میرا بھی کوئی اس دنیا میں، ماما کو اس دنیا سے گئے 15 سال ہو چکے ہیں، اور بابا 2 ماہ کے گزرتے ہی چھوڑ گئے تھے. وہ 1 ماہ کے گزرتے ہی چھوڑ گئے تھے. فائز عائزہ کے سامنے بیٹھا اسے بتانے لگا. کیوں ایسے کیوں کیا انہوں نے، یار بس چھوڑو. اچھا بتاؤ کیا کھاؤ گے. نہیں پلیز مجھے بھوک نہیں ہے. ایسے کیسے بھوک نہیں ہے، مجھے اتنی بھوک لگی ہے، رکو میں ابھی سینڈوچ بنا کر لاتا ہوں. عائزہ سے کہتے فائز کچن میں چلا گیا. فائز کے جانے کے بعد عائزہ بیڈ سے اٹھ کر کمرے کو دیکھنے لگ گئی. کمرہ کافی بڑا تھا اور دیواروں پر فائز کی بڑی بڑی تصاویر لگی ہوئی تھیں. عائزہ دروازہ کھول کر باہر جانے لگی تو اس کے سامنے بہت ہی بڑا اور عالیشان محل جیسا گھر موجود تھا. عائزہ حیرانگی سے سیڑھیاں اتر کر نیچے گئی تو فائز ہاتھوں میں ٹرے پکڑ کر اس کی طرف آ رہا تھا تو اسے دیکھ ٹھٹک گیا. عائزہ تم کیوں آ گئی، میں آ رہا تھا. اور کیا اتنی بھوک لگی تھی تمہیں؟ نہیں وہ میں گھر دیکھ رہی تھی. آپ کے گھر میں اور کوئی بھی نہیں، کیا بہن بھائی یا کوئی بھی؟ فائز کے جواب دیتے عائزہ پھر سے گھر کا جائزہ لینے لگی. نہیں تو یار میری تو بہت بڑی فیملی ہے. کہاں پر ہے وہ؟ کہیں باہر کسی اور جگہ رہتے ہیں. کسی اور جگہ رہتے ہیں کیا؟ عائزہ کی طرف سے ایک اور سوال کیا گیا تھا. نہیں تو اسی گھر میں رہتے ہیں سب. تم چلو یہاں صوفے پر بیٹھو اور جلدی سے سینڈوچ کھا کر بتاؤ کیسا بنا ہے.
फाइज ने सोफे की जानब इशारा किया तो आयजा गड़बड़ा गई। नहीं नहीं प्लीज़, मुझे भूख नहीं है। प्लीज़ ना मत करो, मैं बहुत अच्छा खाना बनाता हूँ, प्लीज़ एक सैंडविच खा लो। ठीक है। फाइज के इसरार करने पर आयजा को मानना ही पड़ा। तभी वो सोफे पर बैठकर सैंडविच खाने लगी। कैसा बना है? अच्छा है ना? जी। आयजा ने इस बात में सर हिला दिया। अच्छा, अब मुझे इजाज़त दें, मैं जाने लगी हूँ। सैंडविच खाकर आयजा सोफे से उठ खड़ी हुई। कहाँ जाओगी तुम? फाइज ने हैरानगी से पूछा। बस कहीं भी चली जाऊंगी, प्लीज़ रुक जाओ, इस दुनिया में कहाँ तुम रहोगी? फाइज ने फिर से आयजा को रोकने की कोशिश की। आप क्या चाहते हैं कि पूरी ज़िंदगी मैं यहीं पर रहूं, क्योंकि दुनिया में तो अब कोई भी नहीं है मेरा? तो तुम पूरी ज़िंदगी के लिए भी रुक सकती हो। फाइज ने आखिर अपने दिल की बात कह ही दी। वहीं आयजा हैरानगी से इसे देखने लगी। क्या कहा आपने? मेरा मतलब कि जब तक कोई मुस्तकिल ठिकाना तुम्हें नहीं मिल जाता, तब तक तुम यहीं रहो ना प्लीज़। फौरन बात को संभालते फाइज ने आयजा से कहा। नहीं, मैं नहीं रुक सकती। क्यों नहीं रुक सकती? तुम मुझे भी बाकी सभी लोगों की तरह गलत समझ रही हो? नहीं, ऐसी बात नहीं है। नजरें चुराते आयजा ने बहुत आस्ती से कहा। बस रहने दो, अगर तुम इस वजह से यहाँ से जाना चाहती हो तो जा सकती हो, लेकिन प्लीज़ मेरे बारे में इतनी गंदी सोच मत रखो। गुस्से से कहते फायद वहाँ से चला गया और अपने कमरे में जाकर तैयार होने लग गया। जब तैयार होकर वो नीचे आया तो सामने आयजा मौजूद नहीं थी। फायज के दिमाग में एक ही बात आई कि वो चली गई है। ये सोचते ही अचानक फायज के हाथ पर आंसू का कतरा आंख से निकल कर गिरा था। ये मुझे क्या हुआ? मैं रो क्यों रहा हूँ? फायज अभी सोच ही रहा था कि आयजा किचन से बाहर आई। आप आ गए। वो मैंने पूछना था कि आपकी फैमिली कहाँ पर है? इन्हें बुरा नहीं लगेगा ऐस, ऐसे मेरा इधर रहना? एक अजीब सा खौफ था आयजा की नज़रों में कि कहीं फाइज की फैमिली इसे घर से ना निकाल दे। नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं, इन्हें बुरा नहीं लगेगा, बल्कि बहुत खुश हैं वो। अच्छा तो प्लीज़ अब मिलवा भी दें इनसे, आयजा फाइज से बोली। ओके चलो मेरे साथ। फाइजा आयज फाइज आयजा को अपने साथ लॉन की तरफ ले जाने लग गया। जब आयजा वहां पहुंची तो सामने बहुत ज़्यादा हर किस्म की चिड़ियाँ मौजूद थी। ये है मेरी फैमिली, देखा कितनी बड़ी और प्यारी फैमिली है, जाओ जाकर मिल लो तुम। आयजा हैरानगी के साथ इससे देख मुस्कुराने लगी और जाकर इन सभी चिड़ियों से मिलने लग गई। चले कोई तो है आपका आपसे मोहब्बत करने वाला, और आपको मालूम है मुझे लगता है कि सबसे मुखलिस और खुलूस और मोहब्बत करने वाले जानवर परिंदे ही होते हैं, वरना इंसानों में तो आजकल कहाँ वफा मोहब्बत मिलती है, सिर्फ और सिर्फ धोखा ही मिलता है। कुछ सोचते हुए आयजा दुखी होने लगी। चलो छोड़ो इन सब बातों को, मैं तुम्हें अपनी सबसे प्यारी दोस्त से मिलवाता हूँ। ये देखो, चलो बेबी, सलाम करो मेहमान को। फाइज ने अपने बोलने वाले तोते से कहा तो वो आयजा को सलाम करने लगा, जिससे देख दोनों हंसने लगे थे। रात को आयजा सोफे पर बैठी अपनी हरकतों को सोचे जा रही थी, जिससे फिर से वो रोने लगी थी। फाइज काफ़ी कॉफ़ी लेकर जब वहाँ आया तो आयजा को रोता देख इसके पास आ गया। क्या हुआ? प्लीज़ चुप हो जाओ, ऐसे नहीं रोते। मैं क्या करूँ, मेरी दुनिया ही मेरे बाबा थे और वो चले गए, दोबारा कभी भी मैं इन्हें देख नहीं सकूँगी, छू नहीं सकूँगी, इनके प्यार से सीने नहीं लग सकूँगी। इतना कहते ही वो फूट फूट कर रोने लगी। वहीं इसके आंसू फाइज को तकलीफ पहुंचा रहे थे। ऐसा तुम्हें मालूम है, जब मेरी मम्मा इस दुनिया में मुझे अकेला छोड़कर गई थी, तब मैं 15 साल का था। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि मम्मा चली गई हैं। मैं मम्मा को देखे जाऊं और सोचे जाऊं कि वो गहरी नींद में सोई हुई हैं, लेकिन बहुत देर हो गई थी और मम्मा नहीं उठी।
सभी रोए जा रहे थे और मैं बिना आंख झपकाए अपनी मामा को देखे जा रहा था। बस अभी मेरी मामा उठेंगी और मुझे गले से लगा लेंगी। एक औरत थी, उन्होंने कहा, इस बच्चे को फिर लाओ वरना इसको हार्ट अटैक भी आ सकता है। बेटा, तुम्हारी माँ मर चुकी है, कभी नहीं आएगी अब वो तुमसे मिलने के लिए। इन औरत के बात पर मैंने हैरानगी से इनकी तरफ देखा और अपनी मामा के पास आया। मामा देखो, आंटी क्या कह रही हैं, प्लीज़ अब उठ जाएं। लेकिन मेरे बहुत कहने पर भी मामा नहीं उठी और मैं रोता रहा, सारा दिन रोता रहा और रात को कमरे में भी रोता रहा। कोई नहीं था मुझे सहारा देने के लिए, चुप करवाने के लिए। क्यों, आपके बाबा नहीं थे? अचानक आयजा ने इससे सवाल किया। वो नफरत करते हैं मुझसे, तब से लेकर अब तक वो मुझसे कभी भी नहीं मिले। क्यों करते हैं वो आपसे नफरत? आयजा ने हैरानगी से पूछा। वो मामा के इस दुनिया से जाने के बाद की वजह मुझे समझते हैं कि मैंने मामा को जिद करता कि केक खाने के लिए और ना इनका एक्सीडेंट। फ़ाइज़ बात करते हुए फिर से रोने लगा और खुद ही अपने आंसू साफ करने लग गया। सॉरी, मेरी वजह से आप भी अपनी मामा को याद करके दुखी हो गए। आयजा शर्मिंदा सी हुई। नहीं आयजा, ऐसा कोई पल नहीं जब मैं इन्हें याद नहीं करता। ठीक है, मगर आप क्यों खुद को कसूरवार समझते हैं? वो एक हादसा था। आपने मुझे तो अभी इतना समझाया है और खुद अभी भी ऐसा सोचते हैं, जबकि मेरा तो कसूर भी है। आयजा फ़ाइज़ को समझाने लगी। बस छोड़ो इन बातों को, देखो कॉफ़ी ठंडी हो गई है। फ़ाइज़ को देख के आयजा कॉफ़ी की कप उठाए इसे पीने लगी तो गलती से वो कपड़ों पर गिर गई। ओहो, रुको तुम, चलो मेरे साथ, मैं वॉशरूम में ले चलता हूँ। आयजा को अपने पीछे आने का इशारा करते हुए इसे अपने रूम में ले गया। मेरे पास तो लेडीज़ कपड़े भी नहीं हैं। यार क्या करूँ मैं? आयजा के हाथ आयजा के बाथरूम में बंद हो जाने के बाद फ़ाइज़ ने सोचते हुए दरवाज़ा खटखटाकर आयजा को कपड़े लेने का कहा। ये लो, ये पहन लो। ये क्या है? आयजा ने अंदर से ही सवाल किया। ये वो मेरी शर्ट है और शॉर्ट्स है। शॉर्ट्स इसलिए कि तुम्हारे लिए तो पैंट जितनी ही होगी। नहीं नहीं, मैं नहीं पहन सकती। आयजा ने झट से इनकार कर दिया। क्यों, प्लीज़ पहन लो, अब क्या गीले कपड़े ही पहनकर बीमार होना है तुम्हें? प्लीज़ पहन लो, मैं सुबह नए कपड़े ले आऊँगा, अभी के लिए पहन लो। ओके। कुछ देर बाद जब आयजा बाथरूम से बाहर आई तो वो बहुत ही ढीले ढाले कपड़ों में मौजूद थी, क्योंकि आयजा तो पतली सी थी और छोटी सी। वहीं उसे देख फ़ाइज़ हंसने लग गया। देखो मेरी शर्ट, ये फेवरेट है, इसलिए संभाल कर पहनना। आयजा तुम ऐसे करो, इस रूम में सो जाओ, मैं बाहर सो जाता हूँ। ठीक है, और थैंक यू सो मच। फ़ाइज़ मुस्कुराकर वहाँ से चला गया जबकि आयजा बेड पर लेट गई। अचानक आधी रात को आयजा भागकर कमरे से बाहर आई, क्योंकि लाइट चली गई थी। क्या हुआ आयजा? वो लाइट? फ़ाइज़ बाहर सोफे पर ही बैठा हुआ था। आयजा सॉरी, आज अकरम नहीं आया तो इसलिए जनरेटर नहीं चलाया। तुम यहीं रुको, मैं जाकर जनरेटर चलाता हूँ। नहीं प्लीज़, मुझे अंधेरे से बहुत डर लगता है। आयजा ने डरते हुए फ़ाइज़ से कहा। आयजा ये लो तुम, ये मोबाइल की लाइट पकड़ो, मैं जाता हूँ बाहर। नहीं, फिर आप कैसे जाएंगे? ऐसे करें, मैं आपके साथ चलती हूँ। चलो ठीक है। आयजा डरते डरते फ़ाइज़ के साथ चल रही थी। मोबाइल इसने हाथ में पकड़ा हुआ था कि अचानक वो गिरने लगी और फ़ाइज़ ने इसे पकड़ लिया। फ़ाइज़ के मुंह पर लाइट की रोशनी पड़ रही थी, लेकिन वो फ़ाइज़ा को देखने में इतना खो गया था कि किसी चीज़ का होश ही ना रहा। फ़ाइज़, फ़ाइज़ मैं ठीक हूँ। कुछ देर बाद आयजा ने ही होश दिलाया। ओह सॉरी, चलो चलते हैं। बाहर जाकर फ़ाइज़ ने जनरेटर ऑन कर दिया। तभी आयजा को सुकून की सांस आई। आपके घर में सिर्फ एक ही मुलाजिम है, ऐसा क्यों? बस मुझे ज़्यादा लोग पसंद नहीं। अगर मेरे बचपन से यहीं पर काम करते हैं, इसलिए मुझे बस यही सही लगते हैं। मैं अब आप सो जाएं। फ़ाइज़ ने आयजा को देखते उसे कमरे में जाने का कहा। नहीं, मुझे नींद नहीं आ रही अब। और आप क्यों नहीं सोए? मुझे तो अक्सर सारी रात नींद नहीं आती। फ़ाइज़ ने हकीकत बताई। तो फिर हम बातें कर लेते हैं। ओके ठीक है।
فائز نے بھی عائزہ کی بات مان لی۔ تو آپ اپنے بارے میں کچھ بتائیں، کیا کام کرتے ہیں؟ ہمارا بزنس ہے، بابا باہر کے ملک میں اسے سنبھالتے ہیں اور میں یہاں پر۔ ساری رات وہ دونوں ایک دوسرے سے باتیں کرتے رہے۔ صبح کے 4 بجے عائزہ کی آنکھ لگ گئی۔ اچانک باتیں کرتے ہوئے فائز نے عائزہ کی طرف دیکھا تو وہ سوئی ہوئی تھی۔ فائز خاموش ہو کر عائزہ کو دیکھنے لگ گیا۔ کتنی معصوم سی ہو تم، دل کرتا ہے بس دیکھتا ہی رہوں۔ تمہیں نہیں معلوم پہلی دفعہ کس سے مجھے اتنا لگاؤ ہوا ہے، ورنہ پہلے تو میں کسی سے ٹھیک سے بات بھی نہیں کرتا تھا۔ تھینک یو میری زندگی میں آنے کے لیے۔ وہ بھی دل میں سوچ ہی رہا تھا جب اچانک کسی نے دروازے پر دستک دی۔ فائز باہر گیا اور دروازہ کھول کر دیکھا تو اس کے والد اتنے عرصے بعد یہاں آئے تھے۔ بابا آپ یہاں کیسے؟ فائز نے حیرانگی سے پوچھا۔ کیوں، تم تو یہی چاہتے ہو کہ اکیلے تم یہاں پر عیاشی کر سکو اور مجھے خبر بھی نہ ہو۔ نہیں بابا، کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ فائز صدمے سے چینخ ہی تو اٹھا تھا۔ بس بس چلو جاؤ سامان لے کر آؤ، پاگل لڑکا ملازم بھی رکھنے نہیں دیتا ہے ادھر۔ فائز کے والد منہ میں بڑبڑائے تھے۔ بابا وہ آپ اندر جا رہے ہیں تو کیا جاؤں؟ تو کہاں جاؤں اب؟ تم کیا بالکل ہی پاگل ہو گئے ہو؟ فائز کو ڈانٹتے اس کے والد اندر جانے لگے اور فائز بہت زیادہ خوف زدہ ہو گیا تھا۔ عائزہ سامنے ہی صوفے پر لیٹی ہوئی۔ کیا کروں میں؟ اچانک فائز کے والد زور سے گرجے۔ لڑکی کون ہو تم؟ یہاں کیا کر رہی ہو؟ عائزہ خوف سے فوراً اٹھ گئی۔ فائز کون ہے یہ اچھا اب تم نے شادی بھی کر لی اور مجھے بتانا گوارا بھی نہیں کیا۔ تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہاری ماں کی طرح تمہارا باپ تو نہیں مر گیا تھا، پھر بھی مجھے بتایا تک نہیں۔ نہیں بابا ایسا نہیں ہے، فائز نے انہیں سمجھانا چاہا۔ تو کیا ویسے گرل فرینڈ ہے تمہاری؟ اتنا گر گئے ہو تم، اور اس لڑکی نے تمہارے کپڑے کیوں پہنے ہوئے ہیں؟ بابا یہ میری گرل فرینڈ بھی نہیں ہے۔ فائز کو سمجھ ہی تو نہیں آ رہی تھی کہ کیا کہے۔ وہیں عائزہ ڈری سہمی نظریں چکائے کھڑی تھی۔ تو پھر ہے کون یہ؟ وہ بابا، ہاں وہ میری بیوی ہے بابا، اچانک سے ہی مجبوری ہو گئی تھی شادی کرنا اس لیے۔ عائزہ بڑی بڑی آنکھیں کر کے فائز کو دیکھنے لگ گئی جو جھوٹ بول رہا تھا۔ کیا ایسی مجبوری ہو گئی تھی؟ بابا وہ میں بعد میں بتاؤں گا، آپ بیٹھے ہیں تو صحیح۔ فائز ان کے قریب ہوتے انہیں صوفے پر بٹھانے لگا۔ مجھے فون کر کے بتا بھی نہ سکے تم؟ بابا آپ نے کون سا کبھی میرا فون سنا ہے تو پھر کیسے بتاتا؟ بس رہنے ہی دو۔ تم لڑکی نام کیا ہے تمہارا؟ تمہارے ماں باپ کون ہیں؟ کہاں سے ہو؟ فائز کے والد نے ایک ساتھ کتنے ہی سوال عائزہ سے پوچھ لیے۔ انکل جی میرا اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ تو کیا سڑک سے اٹھا کر شادی کر لی تم نے اس سے؟ نہیں بابا وہ یہ اپنی خالہ کے پاس رہتی تھی، اسی وجہ سے جان بوجھ کر اسے گھر سے نکال دیا تو پھر مجھے شادی کرنی پڑی، کل ہی کی ہے۔ فائز نے عائزہ کو دیکھتے بات بنائی۔ اچھا بس رہنے دو، مجھے اب صفائیاں پیش کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ کر لی ہے تو اور جا کر کپڑے تو خریدو اسے، خرید کر دو اسے۔ ہماری خاندان کی بہو کیا ایسے رہے گی؟ جی بابا میں نے بھی یہی سوچا تھا۔ فائز پرسکون ہوتا ہلکا سا مسکرا کر بولا۔ اکرم کہاں ہو؟ کافی اور کچھ کھانے کو لے کر آؤ۔ بابا وہ نہیں ہے، انہوں نے چھٹی لی ہوئی ہے۔ فائز نے انہیں اکرم کی غیر موجودگی سے آگاہ کیا۔ واہ میرے پیچھے کیا کیا ہوتا رہا ہے، کیا جہنم ہے یہ گھر؟ غصے سے کہتے فائز کے والد اپنے کمرے میں چلے گئے تو کچھ سوچتے عائزہ کچن میں گئی اور کافی کے ساتھ ناشتہ بنانے لگ گئی۔ فائز جب کچن میں آیا تو عائزہ ناشتہ بنا رہی تھی۔ عائزہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ تم چلی جاؤ، میں کر لیتا ہوں۔ نہیں کوئی بات نہیں، بس آپ جائیں۔ عائزہ نے اسے کچن سے باہر جانے کا کہا۔ نہیں دو مجھے، میں کر لوں گا۔ فائز عائزہ کے ہاتھ سے کپ چھیننے لگا تو کافی عائزہ کے ہاتھ میں گر گئی۔ سوری مجھے معاف کر دو۔ نہیں کوئی بات نہیں۔ فائز کو شرمندہ ہوتے دیکھ عائزہ نے اس سے کہا۔
नहीं यार, तुम रुको, मैं अभी फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आता हूँ। तेजी से फर्स्ट एड बॉक्स लाके वो आयजा को कुर्सी पर बिठाकर इसकी पट्टी करने लगा। सॉरी, मैं तो हूँ ही मनहूस। अब देखो, अपने बाबा को इतना बड़ा झूठ बोल दिया और साथ तुम्हें भी शामिल कर लिया। सॉरी। आयजा को देखते फायज माजरत करने लगा। इट्स ओके। आपने मेरी इतनी मदद की है तो इतना तो मैं भी कसम कर ही सकती हूँ। जब आपको बेहतर लगे तब आप सच अपने बाबा को बता दीजिएगा, ठीक है? आयजा ने रसानियत से फायज को समझाया, जबकि वो इसे मोहब्बत भरी नज़रों से देखे गया। तुम कितनी अच्छी हो यार। आजकल के दौर में तुम जैसे इंसान बहुत कम नहीं, मतलब के मतलब के मिलते हैं। मतलब के मिलते ही नहीं हैं। बहुत शुक्रिया तुम्हारा। प्लीज़ शुक्रिया मत करें। जो आपने मुझ पर एहसान किए हैं इनसे तो बहुत ही कम है ये एहसान। चलें, नाश्ता बन गया है, आप ले आए अंकल जी को। आयजा ने नाश्ते की ट्रे को देखते फाइज को इसे ले जाने का कहा। आयजा, तुम दे आओ यार, बाबा तो मुझसे वैसे ही इतनी नफरत करते हैं, अब तो शदीद गुस्से में भी हैं वो। ठीक है, मैं दे आती हूँ। मुस्कुराकर आयजा कॉफ़ी का कप दोबारा बनाकर ट्रे उठाए कमरे तक गई और दरवाज़ा नॉक करने लगी। कौन है? अंकल जी, नाश्ता। आयजा से ज़्यादा बोला ही नहीं क्या? किसने बनाया है? एक और सवाल पूछा गया। अंकल जी, मैंने। आयजा ने डरते डरते जवाब दिया। अच्छा ठीक है, ले आओ। जवाब मिलते ही आयजा दरवाज़ा खोलकर कमरे में चली गई। बेटा, तुम्हें कैसे मालूम मुझे ये पसंद है? नाश्ते की ट्रे को देखते फाइज के वालिद आयजा से बोले। अंकल जी, फाइज जी ने बताया था। इसका तो नाम भी मत लो मेरे सामने, नफरत है मुझे इस जैसी औलाद से। फाइज के वालिद मिनटों में गुस्सा होने लगे थे। अंकल जी, ऐसे तो नहीं कह सकता। किसी भी माँ बाप की अपनी औलाद से तो किसी जिंदगी में भी नफरत नहीं हो सकती। हाँ, गुस्सा हो सकता है मगर नफरत नहीं। बहुत टेस्टी बनाया है तुमने ये नाश्ता। बच्चे शाबाश, बिल्कुल समीना जैसी कॉफ़ी बनाई है। शुक्रिया अंकल जी। हल्का सा मुस्कुराते आयजा ने इससे कहा। बेटा, तुम मुझे बाबा कह सकती हो, हमेशा खुश रहो। थैंक यू बाबा जान। इनको नाश्ता कराते करते छोड़ कर आयजा कमरे से बाहर चली आई तो इसे फायज वहीं मौजूद मिला। आयजा, बाबा ने क्या कहा? ठीक से बात की, बोलो कुछ। बाबा तो बहुत अच्छे हैं, मुझसे तो इतनी प्यार से बात की। आयजा ने कुछ देर पहली वाली बात फायज को बताई तो वो मुस्कुराने लगा। सच में मुझे यकीन नहीं आ रहा यार, सच में। वाह। चलो आयजा, मेरे साथ शॉपिंग के लिए। नहीं, प्लीज़ रहने दें, या फिर आप ले आएं। आयजा ने फ़ौरन इनकार कर दिया। चलो ठीक है, मैं ले आऊँगा। और फायज वहाँ से चला गया। जब शाम को वापस घर लौटा तो हैरान रह गया। आयजा और इसके बाबा दोनों लूडो खेल रहे थे, साथ साथ चाय पी रहे थे। पापा, आप लूडो खेल रहे हैं, वो भी अकेले अकेले? फायज इनके करीब आ जाता उनसे बोला। हाँ, खेल रहा हूँ। कोई मसला है तुम्हें? नहीं, वो मैं। फायज जी, आप भी आ जाएं, मिलकर खेलते हैं। आयजा ने फायज को भी खेलने का कहा। हाँ रुको, मैं अभी आया। शॉपिंग बैग्स को सोफे पर रखते फायज इनके पास आकर बैठ गया। फायज को देख इसके वालिद उठकर चले गए और ये देख फायज उदास हो गया। कुछ नहीं होता, देख लीजिएगा, वो आपके साथ बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। आयजा ने इसे तसल्ली देनी चाहिए। नहीं यार, 15 सालों में तो वो ठीक हुए नहीं तो अब क्या होंगे? फायज नाउम्मीदी से बोला। फायज जी, इन 15 सालों में बाबा कभी पाकिस्तान आए थे? नहीं तो। देखा, जब वो अब पाकिस्तान आकर घर में रह रहे हैं तो मान भी जाएंगे। अगर आप ही हैं इतने अच्छे, सच में। अब देख लें, कुछ देर में ही आपने मेरा जो बिल्कुल अजनबी था इसका दिल जीत लिया। वो तो फिर भी आपके बाबा हैं और माँ बाप तो वैसे ही अपनी औलाद से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं। अल्लाह करे ऐसा ही हो। आयजा पुरजोश से बोली तो फायज इसे देख कर मुस्कुरा पड़ा। रात को फायज के कमरे में सोई हुई थी और फायज बाहर बैठा था। फायज के बाबा पानी लेने के लिए आए तो गुस्से से फायज को देखा। तुझे अकल है कि नहीं? कल ब्याह कर लाया है बहू को और अब खुद यहाँ बाहर बैठा है। अभी जा कमरे में। हाँ बाबा, बस जाने ही वाला था।
اور بابا ایک بات کہنی تھی، فائز گڑبڑاتے ہوئے بولا۔ کیا ہے جلدی بولو۔ سوری بابا مجھے معاف کر دیں، ہر غلطی گناہ کے لیے، پلیز بابا پلیز۔ فائز ہاتھ جوڑ معافی مانگنے لگا تو اس کے والد نے نظریں چرا لیں۔ ہاں ہاں کر دوں گا معاف، لیکن اس کے لیے مجھے پہلے میرا پوتا چاہیے۔ کچھ دیر بعد اس کے والد نے ایک عجیب ہی فرمائش کر دی۔ کیا؟ فائز نے حیرانگی سے کہا۔ کیا کا کیا مطلب ہے؟ تجھے میں معاف کر دوں گا، پہلے مجھے پوتا دے دے۔ اب جا، جیسے تھوڑی ہوگا، اب جا ایسے تھوڑی ہوگا میرا پوتا، جا بھی۔ جی بابا۔ تیزی سے وہاں سے جا کر فائز دروازے کو نوک کرنے لگ گیا۔ عائزہ دروازہ کھولو۔ فائز کی آواز پر نیند سے جاگتے عائزہ نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو فائز جلدی سے اندر چلا آیا۔ عائزہ وہ بابا نے کہا ہے کہ تم باہر کیا کر رہے ہو، کمرے میں جا کر سو، تو اس لیے مجھے یہاں پر ہی سونا پڑے گا۔ کوئی بات نہیں، آپ سو جائیں، میں زمین پر سو جاؤں گی، عائزہ نے پرسکون سا ہوتے جواب دیا۔ نہیں، کیسی باتیں کر رہی ہو تم؟ نہیں وہ میں آپ کے روم میں صوفہ نہیں ہے، نہیں وہ آپ کے روم میں صوفہ نہیں ہے نا، تو اس لیے زمین پر ہی سونا پڑے گا، عائزہ نے تفصیل بتائی۔ ہاں تو میں سو جاتا ہوں، تم بیڈ پر سو جاؤ۔ نہیں ایسے کیسے، یہ آپ کا روم ہے، آپ بیڈ پر سو جائیں، یا پھر ہم ایسا کرتے ہیں بیڈ آدھا آدھا کر لیتے ہیں، عائزہ نے ایک حل پیش کیا۔ وہیں فائز حیران تھا۔ وہ کیسے؟ فائزہ نے حیرانگی سے پوچھا۔ وہ ایسے کہ کشن سے عائزہ نے بیڈ کے درمیان میں بارڈر بنا دیا۔ وہ والی جگہ آپ کی ہے اور یہ والی میری۔ ہاں یار یہ ٹھیک ہے، ہو گیا۔ تم کتنی اچھی ہو، ہمیشہ میرا ساتھ دیتی ہو۔ آپ سے کم ہی ہوں اچھی۔ اور دونوں اپنی اپنی جگہ لیٹ گئے۔ رات کو عائزہ نے درمیان میں پڑے کشن کو نیند میں ہی پیچھے کر دیا اور خود فائز کے بازو پر سر رکھ کر لیٹ گئی۔ اچانک فائز کی آنکھ کھلی کیونکہ کافی دنوں بعد وہ سکون کی نیند سویا تھا، تو عائزہ کو دیکھ مسکرانے لگ گیا۔ کاش یہ سب سچ ہوتا، سچ میں ہماری شادی ہوئی ہوتی تو شاید اس دنیا کا سب سے لکی انسان میں ہی ہوتا، لیکن مجھ جیسے بدنصیب کی قسمت اتنی اچھی کہاں۔ فائز ویسے ہی لیٹا عائزہ کو دیکھتا رہا۔ صبح جب عائزہ کی آنکھ کھلی تو خود کو فائز کے اوپر ایسے لیٹے دیکھ وہ فوراً اٹھ گئی۔ سوری، وہ پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا، اتنی گہری نیند میں ہی سوئی رہی میں، سوری۔ عائزہ شرمندہ ہونے لگی۔ کوئی بات نہیں، اوہ کافی دیر بھی ہو چکی ہے، بابا کتنے بجے اٹھتے ہیں؟ گھڑی پر ٹائم دیکھ کے وہ فائز سے سوال کرنے لگی۔ بابا تو صبح صبح ہی اٹھ جاتے ہیں۔ اوف کیا سوچ رہے ہوں گے وہ؟ عائزہ خود کو ملامت کرتی جلدی سے تیار ہو کر نیچے چلی گئی۔ تب بابا باہر لان میں اخبار پڑھ رہے تھے۔ السلام علیکم بابا جی۔ وعلیکم السلام، اٹھ گئی تم؟ سوری بابا، پتہ نہیں کیسے اتنی دیر میں سوئی رہی۔ عائزہ پھر سے شرمندہ ہونے لگی۔ کوئی بات نہیں بچے، بابا میں کیا بناؤں آپ کے لیے؟ کچھ بھی بنا لو۔ ٹھیک ہے بابا جی، عائزہ مسکرا کر کہتی کچن میں چلی گئی اور ناشتہ بنا کر تینوں کھانے لگ گئے تھے۔ فائز، ہنی مون کے بارے میں کیا سوچا ہے تم نے؟ ناشتے کے دوران بابا نے سوال کیا۔ بابا اس کی کیا ضرورت؟ ایسی کیسے ضرورت نہیں، میں آج ہی تم دونوں کی ٹکٹ بک کرواتا ہوں۔ نہیں بابا جی پلیز، ابھی تو آپ آئے ہیں تو ہم بعد میں کبھی چلے جائیں گے۔ عائزہ نے گھبراتے ہوئے بابا کو سمجھانا چاہا۔ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے، چلو لیکن کہیں گھومنے کے لیے تو لے جاؤ نا بچی کو۔ جی بابا لے جاؤں گا۔ عائزہ بیٹا کیا کھانا بناتی ہو تم؟ سچ میں بہت لکی ہے یہ جو تم اس کی زندگی میں آ گئی۔ بابا یہ تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، لکی تو میں بہت ہوں۔ عائزہ کو دیکھتے فائز نے اپنے دل کی بات کہہ دی تھی۔ رات کو فائز کے والد باہر بیٹھے اپنی بیوی کی تصویر دیکھ رہے تھے کہ فائز وہاں آ گیا۔ بابا کیا کر رہے ہیں آپ؟ کچھ نہیں، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ بابا نے الٹا فائز سے ہی سوال کر ڈالا۔ کچھ نہیں بابا، وہ میں بس آپ کو دیکھنے آیا تھا۔ تھینک یو بابا، آپ یہاں پر آئے۔ بابا آپ کو نہیں معلوم، آپ کی صرف آواز سننے کے لیے ہی بہت ترسا ہوں میں۔ اب دیکھیے نا، اچانک سے آپ خود میرے پاس آ گئے۔ بیٹا پتہ نہیں کیا ہو گیا تھا مجھے،
और तुमने भी तो मुझे पराया कर दिया था, बहू लाकर, वो भी इतनी अच्छी प्यारी, वरना आजकल के दौर में ऐसी लड़कियां बहुत कम होती हैं। बेटा कभी भी इसे दुख मत देना। आज कितने सालों बाद पहली दफा फाइज के वालिद ने उसे अपने गले लगाया था। थैंक यू मेरी फैमिली को दोबारा कंप्लीट करने के लिए। फाइज की आंखों में आंसू आ गए कि आयजा तो सिर्फ कुछ दिनों के लिए यहाँ आई है। मैं बाबा से ऐसे झूठ नहीं बोल सकता, बाद में शायद इन्हें ज़्यादा दुख हो। मुझे बताना ही पड़ेगा सच। कुछ देर तक बातें करने के बाद फाइज कमरे में चला गया। सामने आयजा बेड पर बैठी थी। क्या हुआ, तुम सोई नहीं? फाइज जी एक बात कहूँ, मुझे बहुत बुरा लग रहा है अंकल जी से झूठ बोलना। देखें ना कितना प्यार करने लग गए हैं वो मुझसे, इतने प्यार से मुझसे बात करते हैं, बिल्कुल मेरे बाबा की तरह। आप आप गलत मत समझिएगा, लेकिन अब मज़ीद मैं झूठ नहीं बोल सकती क्योंकि बाद में इन्हें और ज़्यादा दुख होगा। और देखें ना कितने दिन हो गए हैं, अब मुझे भी जाना चाहिए। आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रही हूँ? देखें आप अंकल जी को सच बता दें और असलियत में बाद में किसी अच्छी लड़की से शादी कर लीजिएगा। आप तो फिर से बाबा खुश हो जाएंगे। आयजा ने फाइज को समझाना चाहा मगर इसका चेहरा बुझ सा गया था। हाँ मैंने भी यही सोचा था, मगर तुम कहाँ जाओगी? मैं कहीं भी चली जाऊंगी। मेरी एक सहेली है दुआ हमीद, इसके पास फिलहाल मैं वहीं चली जाऊंगी, बाद में फिर सोच लूंगी क्या करना है। आयजा अपनी बात करके अपनी जगह पर सो गई, जबकि फाइज बाहर अपनी चिड़ियों के पास चला गया और रोने लग गया। यार देखो ना, मुझे कभी भी एक साथ खुशी नहीं मिल सकती। मेरे बाबा मेरे साथ ठीक हुए तो अब आयजा सुबह मुझे छोड़कर चली जाएगी। या अल्लाह, जब आयजा को मुझसे दूर ही करना था तो मेरी ज़िंदगी में लाए ही क्यों आप? वो चली जाएगी मुझे फिर से बेआसरा बेसहारा छोड़कर, और सच सुनने के बाद बाबा भी चले जाएंगे मुझसे दूर। मुझे ये ज़िंदगी नहीं चाहिए जहाँ पर सिर्फ अकेलापन और तन्हाई ही हो। सुबह जब सब मुझे छोड़कर जाएंगे तो मैं भी इस दुनिया को छोड़कर चला जाऊंगा। यूं ही रोते रोते वहां पर ही फाइज की आंख लग गई। सुबह फाइज के वालिद आए तो लॉन में ही से सोया हुआ पाया। बेटा यहाँ क्या कर रहे हो? वो बाबा आप? कुछ नहीं बाबा, आपसे एक बात करनी थी। क्या है इतनी सुबह सुबह ऐसे, ऐसी कौन सी बात करनी है? बाबा ने हैरानगी से पूछा। बाबा वो आयजा के बारे में कहना था। क्या कहना था? वो बाबा वो बाबा आयजा। आयजा? क्या आयजा, बोलो भी। बाबा वो आयजा मेरी बीवी नहीं है, मैंने झूठ बोला। ये सुनते ही जोर से फाइज के वालिद ने इसके मुंह पर थप्पड़ मारा। क्या बकवास कर रहे हो? आयजा भी शोर सुनकर वहां पर आ गई। बेटा क्या ये सच कह रहा है? हाँ बाबा जान, वो यही सच है, आयजा ने कहकर सर झुका लिया। तुम्हें शर्म नहीं आई अपने गुनाह को छुपाने के लिए इतना बड़ा झूठ बोल दिया? नहीं बाबा ऐसी बात नहीं है। बस तुम बोलो भी, बस तुम तो बोलो भी नहीं, और तुम लड़की दफा हो जाओ मेरे घर से। ऐसी बेहया औरत को मैं एक पल भी मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता आइंदा। आयजा की आंखों में आंसू आ गए और फौरन वहां से चली गई, और फाइज भी वहां से चला गया और अपने कमरे में जाकर फूट फूट कर रोने लग गया। मेरी जिंदगी की आखिरी खुशी जीने की वजह भी चली गई। इसने जोर से गिलास दीवार पर दे मारा, जिसकी आवाज सुनकर फाइज के वालिद दरवाजा खटखटाने लग गए। क्या कर रहे हो अंदर? दरवाजा खोलो। बाबा आपको भी नफरत है मुझ जैसे बेटे से। आप दोबारा मेरी शक्ल आप नहीं देख सकेंगे। बेटा क्या कर रहे हो? सॉरी, मुझे माफ़ कर दो, प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। मैं तो गुस्से में था, प्लीज़ दरवाज़ा खोलो। नहीं बाबा, अब मैं नहीं जी सकता। फाइज करब से आंखें बंद किए बोला। बेटा प्लीज़ मेरे लिए दरवाज़ा खोल दो, तुम्हें मेरी कसम, प्लीज़ एक दफ़ा दरवाज़ा खोल दो। नहीं बाबा मैं नहीं खोलूँगा। इतना कहते ही फाइज कांच उठाकर अपनी कमीज नब्ज काटने लगा कि फाइज के वालिद ने दरवाज़ा तोड़ना शुरू कर दिया। दरवाज़ा खुलते ही जल्दी से फाइज के हाथ में पकड़े शीशे के टुकड़े को दूर फेंक दिया और एक और थप्पड़ मार दिया। पागल हो गए हो क्या? हाँ हो गया हूँ पागल। बाबा वो चली गई मुझे हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर, अब दोबारा कभी नहीं आएगी वो।
فائز اپنے باپ کی گود میں سر رکھ کر اونچا اونچا رونے لگا، جسے دیکھ فائز کے والد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بیٹا، تمہیں میری قسم، دوبارہ اگر تم نے ایسا قدم اٹھانے کے بارے میں سوچا بھی تو تمہارے لیے کیا صرف وہ لڑکی ہی سب کچھ ہے؟ میں کچھ نہیں ہوں۔ بابا، آپ بھی تو یہی چاہتے تھے نا، ہمیشہ نفرت ہی کی ہے مجھ سے آپ نے۔ بیٹا، کیسی باتیں کر رہے ہو؟ ماں باپ صرف غصہ ہو سکتے ہیں، کبھی بھی نفرت نہیں کر سکتے اپنی اولاد سے۔ اچانک روتے روتے فائز بے ہوش ہو گیا۔ فائز کے والد اسے ہاسپٹل لے گئے۔ وہ مسلسل بے ہوشی میں بھی عائزہ کو پکار رہا تھا اور اسے واپس آنے کا بول رہا تھا۔ اسی بے ہوشی میں اس نے عائزہ کے دوست کا ذکر کیا تو اس کے والد کسی کو کال کرنے لگ گئے۔ وہ دوسری سمت عائزہ اپنی سہیلی کے گھر چلی گئی تھی، جب اچانک دروازے کی بیل بجی تو عائزہ نے پوچھا، کون؟ وہ دروازہ کھول دیا۔ سامنے فائز کے والد موجود تھے۔ انکل جی، آپ یہاں کیسے؟ بیٹا، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتا ہوں، پلیز میرے ساتھ چلو، بہت مشکل سے ڈھونڈا ہے تمہیں۔ پر انکل جی، کہاں جانا ہے؟ عائزہ حیرانگی سے بولی۔ میں بتاتا ہوں، فی الحال چلو تم۔ فائز کے والد عائزہ کو اپنے ساتھ لے گئے۔ گاڑی میں فائز کے بارے میں انہوں نے عائزہ کو سب کچھ بتا دیا۔ پلیز بیٹا، میرے بیٹے سے شادی کر لو ورنہ وہ مر جائے گا، پلیز۔ اور ویسے بھی تمہارا کون سا کوئی رشتہ دار ہے اس دنیا میں؟ عائزہ مکمل شوکڈ تھی اور بس اس نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ ہاسپٹل پہنچ کر فائز کے پاس بیٹھ کر اس نے فائز کا ہاتھ پکڑ لیا اور اسے غور سے دیکھنے لگی۔ فائز بے ہوشی کی حالت میں بھی ابھی تک عائزہ کا ہی نام لیے جا رہا تھا۔ فائز، میں یہیں پر ہوں آپ کے پاس، اور آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ اتنی محبت کرتے ہیں آپ مجھ سے؟ صرف ایک دفعہ بتا تو دیتے۔ یوں ہی فائز کا ہاتھ تھامے وہ اپنا ضبط کھوئے رونے لگی، جب اچانک فائز آنکھیں کھولنے لگ گیا۔ عائزہ، تم یہاں؟ آپ کو ہوش آ گیا؟ شکر ہے خدا کا۔ کیسے ہیں آپ؟ اب آپ ڈاکٹر پلیز۔ عائزہ، ڈاکٹر کو مت بلاؤ، تم یہاں کیسے آئی؟ فائز نے حیرانگی سے پوچھا۔ محبت ہو گئی آپ سے، نہیں رہ سکی ایک پل بھی آپ کے بغیر، لیکن شاید آپ کو مجھ سے محبت نہیں۔ عائزہ شکوہ کرنے لگی۔ نہیں وہ کیا، اسی لیے کبھی بتایا نہیں آپ نے، دل میں ہی رکھا۔ سوری۔ فائز نظریں جھکائے اس سے بولا۔ سوری کا کیا؟ ہاں، جلدی سے ٹھیک ہو جاؤ فائز صاحب۔ فائز کے باپ نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ بابا، آپ اور کیا جلدی سے ٹھیک ہو گئے، تبھی تو شادی ہوگی نا تمہاری۔ اس بات پر سبھی لوگ ہنسنے لگ گئے۔ ایک ہفتے بعد دھوم دھام سے فائز کی عائزہ کے ساتھ شادی ہو گئی۔ فائز کمرے کے باہر کھڑا بہت ہی ٹینشن میں تھا جب اس کے بابا وہاں چلے آئے۔ کیا ہوا بیٹا، اتنی ٹینشن میں کیوں ہو؟ بابو، میں منہ دکھائی کا تحفہ لینا بھول گیا، کیا کروں اب؟ لو بھائی، اتنی سی بات، یہ لو۔ فائز کے باپ نے جیب سے تحفہ نکال کر اسے دیا۔ بابا، آپ کو کیسے یاد تھا؟ باپ ہوں تمہارا، اپنے بچے کی ہر چیز معلوم ہوتی ہے۔ اب جاؤ کمرے میں۔ مسکرا کر فائز اپنے بابا کے گلے لگ کر کمرے میں چلا آیا تو سامنے عائزہ گھونگھٹ لیے بیٹھی تھی۔ تبھی فائز نے بھی بیٹھ پر جا کر بیٹھ گیا اور عائزہ کا ہاتھ تھام لیا۔ عائزہ، ایک بات کہنا چاہتا ہوں تم سے، آئی لو یو سو مچ۔ کافی جلدی نہیں پرپوز کیا آپ نے، ابھی بچے ہو جانے دیتے پھر کہہ دینا تھا۔ عائزہ کی بات پر وہ دونوں ہنسنے لگ گئے، جبکہ فائز اب گھونگھٹ اٹھا کر عائزہ کو دیکھنے لگ گیا۔ اب کیا دیکھ کر ہی ساری رات گزاریں گے؟ اور میری منہ دکھائی کہاں پر ہے؟ اوہ سوری، یہ لو تمہاری منہ دکھائی، تمہاری طرح بہت ہی خوبصورت گفٹ، بہت پیارا ہے، اب پہنا بھی دیں اسے؟ عائزہ نے دل سے تعریف کی۔ فائز فوراً عائزہ کو چین پہنانے لگ گیا اور ساتھ ہی عائزہ کی کمر کی زپ کھولنے لگ گیا اور کمر پر اپنے لبوں سے چومنے لگا، جس پر لیکن وہ ساری رات دونوں ایک دوسرے کو محبت کی بارش میں بھگوتے رہے، جیسے دیکھ چاند بھی شرمانے لگا۔ لیکن ہر کسی کی قسمت عائزہ جیسی نہیں ہوتی،
اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی اس کے ساتھ کچھ برا نہیں ہوا، اور ساتھ ہی اتنی محبت کرنے والا شوہر بھی اسے مل گیا۔ ماں باپ کو دکھی کر کے دنیا میں کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہوگا جو سکھی رہ سکے۔ کمپلیٹ شدہ۔